अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको मालूम है कि मेरे खुला का केस चल रहा था और अभी मेरे शौहर पाकिस्तान आ गए हैं। तो जो फ्रेंड्स नए हैं उनको नहीं पता होगा इस बारे में, तो पुराने वीडियोस में पूरी तफसील मौजूद है, क्योंकि नया कोई फ्रेंड आ जाते हैं ना तो वो फिर पूछते हैं। तो ऐसा है कि वो जब पाकिस्तान आए हैं तो वो कहते हैं, उनका कहना है कि वो इसलिए आए हैं ताकि वो चाहते हैं कि सुलह हो। और वहाँ पर अदालत में भी उन्होंने यही कहा है कि मैं जो ये कहती है बिल्कुल ठीक कह रही है और मैंने की है, गलतियाँ भी की है, मैंने लापरवाही की है, मेरी नीयत बुरी नहीं थी, मैंने लापरवाही की है, मैंने जो भी तो सब कुछ ठीक है, लेकिन मैं फिर भी सुलह करना चाहता हूँ और मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ। तो मैं नहीं चाहता कि मेरा घर ख़राब हो जाए। लेकिन वो फिर भी ये कहते हैं कि अगर तुम फिर भी अलग होना चाहती हो तो मैं मना नहीं करूँगा, लेकिन मैं रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ कि तुम ना खुला ना लो। तो चलिए, वो इतनी दूर से आए हैं ये बात तो मुझे समझ में आती है, लेकिन मैं यही कह रही हूँ, जितने भी लोग हैं उनकी तरफ से या मेरी तरफ के लोग भी और उनकी तरफ के लोग भी, तो सब मुझे ये कह रहे हैं कि अगर तुमने दूसरी शादी नहीं करनी तो फिर तुम्हारे लिए ये हुला लेना जो है ये सही नहीं है। जैसे चल रहे है तो उस तरह चलने दो, फिर कोई फ़ायदा नहीं है तुम्हारे लिए। और अगर तुम शादी करना चाहती हो तो फिर तुम बेशक ले लो। तो शादी के बारे में तो मैं सोच भी नहीं सकती। मैं जब सोचती भी हूँ, क्योंकि काफ़ी सारे लोग इस तरह मुझे कहते हैं कि नहीं तुम तो जवान हो तो तुम शादी कर सकती हो या कर लो। तो जब मैं सोचती भी हूँ ना ऐसे ख्याल में भी कि कोई और मर्द जो होगा वो मेरे बच्चों के साथ उसका क्या रवैया होगा, तो मेरे बच्चों के साथ फिर क्या होगा, तो इस वजह से मैं शादी का ख्याल अपने दिमाग में लाना ही नहीं चाहती। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन मैं सिर्फ ये सोच रही हूँ ना कि अगर उनको पछतावा है या उनको एहसास है तो या उनको वो उनका कहना है कि वो उनका मुझसे प्यार है, तो उस वजह से वो मुझे छोड़ना नहीं चाहते। तो मैं कहती हूँ अगर ये सब अदालत तक जाने भी ना देते, अगर जाने दिया भी तो शुरू में ही वो प्यार से ना वो मुझे मना सकते थे। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने हमेशा धमकी और गुस्सा और जो कुछ गुजर चुका है वो सब मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। लेकिन अब वो कह रहे हैं कि मैं नहीं चाहता, और अगर तुम फिर भी अलग होना चाहती हो तो मैं फिर भी खर्चा बच्चों को भी दूंगा और तुम्हें भी दूंगा साथ में। और मैं मुश्किल वक्त नहीं आने दूंगा, पहले से ज़्यादा ख्याल रखूंगा। लेकिन मैं फिर भी चाहता हूँ कि हमारा घर ख़राब ना हो। वो कुछ ही दिनों के लिए आए हैं, ये नहीं कि वो मेरे पास रहने के लिए आए हैं। वो कुछ ही दिनों के लिए आए हैं, वो वापस चले जाएंगे। उसके बाद वो कब आएंगे, कितने सालों बाद आएंगे, कब मिलेंगे हम, ये मुझे नहीं पता। लेकिन फिर भी एक और बात है जिसने मुझे परेशान किया हुआ है। मैं बहुत डिस्टर्ब हूँ। मैं कोई फैसला नहीं कर पा रही हूँ। वो इसलिए कि जब वो नहीं आए थे ना और हमारे दरमियान ये लड़ाई झगड़ा था, तो बच्चे तो थे मेरी तरफ ही थे, क्योंकि ज़ाहिर है एक तरफा वो सब कुछ देख रहे थे बच्चे। अब वो जब मेरे हस्बैंड जब वापस आए हुए हैं और बच्चों के लिए काफ़ी सारी चीज़ें लेके आए हैं, ज़ाहिर है बच्चे हैं, बच्चों का जहन भी बच्चों वाला ही होता है। तो बच्चे बहुत ज़्यादा खुश है, बहुत ज़्यादा खुश है। जब हमारा मसला मसाइल चल रहा था और कोई भी बीच में आता था और मुझे कहता था कि बच्चों के खातिर ना इतना बर्दाश्त किया तो बच्चों के खातिर मज़ीद भी बर्दाश्त करो और छोड़ दो, तो मैं कहती थी कि नहीं, बच्चों को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इन्हें तो ना बाप की आदत है, बाप के साथ रहने की आदत है, ना उनकी प्यार की आदत है, तो इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। उनकी तो कोशिश है ना कि हमारी सुलह हो जाए, तो इस वजह से वो बच्चों को बहुत ज़्यादा तवज्जो दे रहे। बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हैं। इससे पहले, आने से पहले, कुछ दिन पहले उन्होंने कहा था कि मैं बच्चों को ले जाऊंगा, तो मैंने कहा कि ठीक है ले जाए, क्योंकि मुझे पता था वो नहीं लेके जा सकते। और अगर लेके जाएंगे तो कहाँ रखेंगे, किसके पास रखेंगे। जो उनकी बीवी है वो इनके अबू को नहीं रखती, तो फिर वो क्या पहले बच्चों को रखेंगे। तो मुझे पता था कि वो मुझे धमकियाँ दे रहे हैं या डराने के लिए कर रहे, तो मैंने कहा ठीक है ले जाए। तो अभी भी जब वो आए हैं तो बच्चों को इधर उधर घुमाने फिराने के लिए लेके गए हैं, खाने पीने की चीज़ें, खिलौने, काफ़ी सारी चीज़ें बच्चों के लिए लेके आए हैं, तो बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हैं। तो मैं एक तरफ से मैं ये सोच रही हूँ कि अगर ये रिश्ता ख़त्म होता है तो उसके बाद भी तो ऐसे ही है, ज़िंदगी ऐसी है, फिर भी अकेले रहना है। रिश्ता है तब भी अकेले रहना है। और जब अगर ख़त्म हो गया रिश्ता तो हो सकता है कि बच्चे इस बार बहुत ज़्यादा परेशान हो जाए, बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा, क्योंकि आजकल जो वो इतनी खुश है ना,
میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتی تھی. بہت زیادہ خوش ہے بچے، مناہل، راحیل. اور مناہل تو نہیں کہتی، مناہل کو ان چیزوں کی پرواہ نہیں ہے، کوئی کیا کرتے کوئی کیا نہیں. لیکن راحیل بار بار کہتا ہے کہ ماما آپ پاپا کو معاف کر دے، اور پاپا جو ہے نا اب ایسا نہیں کریں گے. تو یہ بات بھی میں مانتی ہوں کہ فطرت انسان کی کبھی چینج نہیں ہو سکتی، کبھی بدل نہیں سکتی. لیکن میں امید ان سے تو نہیں رکھوں گی کہ وہ کبھی بدل جائیں گے ہم میرے لیے، یا جو کچھ کر چکے ہیں تو دوبارہ وہ نہیں کریں گے. لیکن میں ایک لمحے میں یہ سوچتی ہوں کہ میں کیس ختم کر دوں اور مطلب صلح کر لوں. دوسرے لمحے پھر میں سوچتی ہوں کہ پھر سے وہی سب کچھ، مطلب رہتی تو میں پہلی بھی تھی، ہاں پہلے بھی میں رہتی تھی، پہلے بھی میں مطلب اکیلے رہنا، اپنی ذمہ داریاں خود اٹھانا، ہر چیز، ہر مشکل وقت میں اکیلے رہنا، وہ تو پہلے بھی تھا. لیکن جب اوپر سے یہ لوگ مجھے اذیت دے رہے تھے، ذہنی اذیت، تو اس سے میں کافی تنگ تھی. تو کہتے ہیں کہ میں کوشش کروں گا کہ اب دوبارہ ایسا کچھ بھی نہ ہو. تو تمہیں جتنی شرطیں لگوانی ہیں، جتنی بھی شرطیں ہیں، تو وہ سب ماننے کو میں تیار ہوں. اور لیکن میرے پاس تو کوئی شرط ہی نہیں ہے، میں کیا شرط رکھوں؟ کوئی بھی شرط نہیں ہے، کوئی بھی شرط نہیں رکھنا چاہتی میں، کوئی بھی شرط نہیں ہے. اگر صلح کروں گی تو وہ بھی بس ٹھیک ہے، کیس ختم کر کے تو بس کہہ دوں گی ٹھیک ہے، کچھ ہی دنوں بعد وہ واپس چلے جائیں گے. اور اگر ختم ہو جاتا ہے تو وہ بھی مطلب شرط، مجھے نہیں پتہ مجھے کون سی شرط رکھنی ہے، مجھے کیا شرط، میرے ذہن میں کچھ ہے نہیں. میں کچھ میں کچھ سوچ نہیں پا رہی ہوں کہ میں کیا کروں. بچوں کی طرف دیکھتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ ٹھیک ہے، بس جیسے پہلے چلتا تھا تو ایسے چلتا رہے، کیس ختم ہو جائے. اگر وہ شروع میں ہی جب میں ان سے کہتی رہی کہ میں عدالت چلی جاؤں گی تو وہ مجھے منع کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے نہیں کیا. انہوں نے بار بار خود ہی مطلب مجھے مجبور کیا. پھر جب میں گئی بھی تو تب بھی انہوں نے مجھے منانے کی کوشش نہیں کی، بلکہ دھمکیوں سے ڈرانے کی کوشش کی. لیکن اب جو ہے، اب جب وہ آئے ہیں اتنی دور سے، وہ چاہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ میں صرف اس لیے آیا ہوں کہ میں تمہیں مناؤں، مجھے احساس ہے میں تم سے پیار کرتا ہوں، میں نہیں چاہتا کہ تم میری زندگی سے چلی جاؤ، اور ہمارے بچے بھی جو ہے نا وہ بھی پریشان ہو جائیں گے. تو پہلے تو نہیں ہو رہے تھے پریشان، لیکن اب جو ہے نا اب پریشان ہو جائیں گے. تو اب مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ آگے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. بس میں نے اللہ تعالیٰ پہ سب کچھ چھوڑ دیا. ابھی یہ نہیں سوچ پا رہی ہوں کہ مجھے کیا کرنا ہے. بس ہر لمحے میں ایک لمحے میں یہ کہتی ہوں کہ صلح کر لو ٹھیک ہے، دوسرے لمحے میں یہ کہتی ہوں کہ نہیں، پھر سے وہی اذیتیں. وہ اذیتیں جو ہوگی وہ صرف میرے لیے ہوں گی. لیکن اگر کیس واپس لیتی ہوں تو شاید بچوں کا ذہنی سکون خراب نہیں ہوگا. اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ وہ یہ بھی کہہ رہے کہ تم اگر طلاق لیتی ہو اس کے بعد بھی میں تمہیں ہر شے دوں گا، میں لکھنے کو تیار ہوں، میں سب کچھ پہلے جتنا بچوں کا پہلے خرچہ جتنا بھی دوں گا اور بچوں کو بھی دوں گا. تو اگر تم لے لیتی ہو، تم شادی کرنا چاہتی ہو، تم جو بھی چاہتی ہو، میں منع نہیں کروں گا. تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. مجھ سے جو بھی عدالت میں لکھوائیں گے، جو بھی تم کو، میں وہ بھی دینے کو تیار، سب کچھ دینے کو تیار ہوں. اگر چھوڑنا چاہتی ہوں تب بھی، اور اگر صلح کرنا چاہتی ہوں تو تب بھی ہر قسم کی بات ماننے کو تیار ہوں. تو تم جو ہے نا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ ہماری صلح ہو جائے. تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کیا کرنا ہے. بس پرسوں تک پتہ چل جائے گا کہ کل ہمارا کیا فیصلہ ہوگا اور کیا نہیں ہوگا. اب جو وکیل ہے تو وکیل کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہمارے لوگوں کا، ہماری تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ کسی کا گھر نہ ٹوٹے. اور کب کا ہمارا یہ کیس جو ہے نا ہمارا فائنل فیصلہ ہو چکا ہوتا، لیکن ان کی وکیل بار بار یہی کہہ رہے تھے کہ وہ آنے والے ہیں، وہ آ جائیں گے. تو ہر بار نہ کسی بہانے سے یہ ڈیٹ آگے کرتے گئے. تو لیکن مجھے یقین نہیں تھا، مجھے نہیں لگتا تھا کہ وہ آئیں گے، لیکن بس اچانک سے آ گئے ہیں. تو اب میری طرف کے لوگ بھی، یہاں کے لوگ بھی، اور وکیل بھی، جو میرا وکیل ہے تو وہ کہتے ہیں کہ گھر اگر بچتا ہے تو اچھی بات ہے، کیونکہ اگر شادی نہیں کرنی تو بعد میں بھی تو اس طرح رہنا ہے. اس سے اچھا ہے کہ کم از کم یہ ایک رشتہ ہے جو ہے، مطلب نام کا رشتہ، ایک حق ہوگا تمہارا اس کے اوپر. تو چلے، کبھی بھی حالات ٹھیک ہو سکتے ہیں، حالات ٹھیک. اور میں کوئی امید نہیں رکھنا چاہتی کہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. لیکن دیکھتے ہیں
بس مسلسل یہی میں دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ جو ہمارے لیے بہتر ہے، جو میرے بچوں کے لیے بہتر ہے تو وہی ہو جائے، اور مجھے اللہ تعالیٰ وہی راستہ دکھائے جو ہمارے لیے بہتر ہو، بہترین ہو، کیونکہ میں خود کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی۔ میں اگر صلح کر لوں اور بعد میں پچھتاؤں تو وہ یہ بھی نہیں پتہ مجھے، میں اگر صلح نہ کروں، یہ رشتہ ختم ہو جاتا ہے اور اس کے بعد بھی ہو سکتا ہے میں پچھتاؤں، تو میں اس لیے فیصلہ نہیں کر پا رہی ہوں۔